बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर अदनान अर्ज़ कर रहा हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी के हवाले से गुफ्तगू है। किस नंबर 1 आपको रिटन कंटेंट की सूरत में मिली होगी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल है। किस नंबर 2 के बारे में मैंने सोचा क्यों ना एक छोटी सी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। इस किस का जो उन्वान है वो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हाईली क्रिएटिव एंड इनोवेटिव पर्सनैलिटी। आप अक्सर सुनते होंगे तकरीर के अंदर कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की थी। अगर आपके जहन में ये सवाल आए कि आज के ज़माने के वो कौन कौन से इलाके थे जहाँ आपकी खिलाफत कायम थी, तो मैं अर्ज़ कर देता हूँ जिसकी सोर्स विकीपीडिया है। हिजाज़ मुक़द्दस का एरिया तो आप समझते हैं कि रियासत मदीना जो आपका कैपिटल थी, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया जिसको आप आज पूरा एक सऊदी अरेबिया के नाम से देखते हैं, इराक़, ईरान, अज़रबैजान, आर्मीनिया, जॉर्जिया, सीरिया, जॉर्डन, पैलेस्टीन, लेबनान, इजिप्ट, पार्ट ऑफ अफ़गानिस्तान, तुर्कमानिस्तान एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली साउथ वेस्टर्न पाकिस्तान, यहाँ इन ख़ित्तों तक हज़रत उमर फ़ारूक की खिलाफत का दौर कायम रहा। कभी आपके जहन में ये सवाल ज़रूर आया होगा, नहीं आया तो आना भी चाहिए कि उस ज़माने में, जिस ज़माने में कोई मॉडर्न वे ऑफ कम्युनिकेशंस इस्टेब्लिश नहीं थी, इतने बड़े रकबे पर एक शख्स तने तनहा कैसे इतनी ज़बरदस्त हुकूमत कायम किए हुए था। क्या ये आसान था? आज के ज़माने में आप देखें, हमसे ये एक मुल्क नहीं संभलता और 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका एक फ़र्द वाहिद ने संभाल रखा था। और वो इलाके जिनका मैंने आपके सामने नाम लिया, मुख्तलिफ़ कल्चर के लोग, मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के मानने वाले, मगर वो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस पूरे ख़ित्ते पर अपनी खिलाफत से, इंसाफ की ताकत से अपनी हुकूमत कायम किए हुए थे। ये आसान नहीं है। थोड़ी देर ज़रा एज्यूम करें कि वो कैसी शख्सियत होगी और वो कैसा जहन होगा और वो कैसी स्ट्रॉन्ग नर्व्स होंगी जो इस ख़ित्ते के ऊपर अपनी हुकूमत कायम कर रही होंगी। मैंने इसी वजह से आज की इस किस्त को उन्वान ही ये दिया कि जब मैंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पर्सनैलिटी का एनालिसिस किया तो मैं कन्विंस हो गया कि वो बहुत हाईली क्रिएटिव और इनोवेटिव पर्सनैलिटी के मालिक थे। और मैं तारीख़ में ऐसी शख्सियत बहुत खाली कहीं देखता हूँ, उनका कोई मैच नज़र ही नहीं आता कि जिस तरह से उन्होंने हुकूमत को कायम रखा। मैं चंद बातें अर्ज़ करता हूँ, ख़ास तौर पे जो हमारे नौजवान हैं उनको ये बात बताने के लिए, समझाने के लिए कि आज से तकरीबन लगभग 1400 साल पहले मदीना मुनव्वरा को कैपिटल बनाकर जिस वाहिद हस्ती ने एक ज़बरदस्त हुकूमत की थी इस दुनिया में, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो कितने क्रिएटिव माइंडेड और कितने इनोवेटिव पर्सनालिटी के मालिक थे। मैं चंद बातें आपको बताता हूँ, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। सबसे पहली चीज़ जो उनमें थी वो सही वक्त पर सही फ़ैसला करना, मसले को समझना और उसका अमली हल तजवीज़ करना। सिर्फ नज़रियाती बातें नहीं, सिर्फ थियोरेटिकल बातें नहीं, प्रैक्टिकल ग्राउंड्स और प्रैक्टिकल रियलिटीज़ को देखते हुए, प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करते हुए उसका प्रैक्टिकल सॉल्यूशन बताना। इसी चीज़ को तो आज के जदीद दौर में क्रिएटिविटी और इनोवेशन कहा जाता है। और क्या चीज़ है जो आज जदीद दौर में जदीद तालीमी इदारों में बातें की जाती हैं कि जी क्रिएटिविटी और इनोवेशंस के ऊपर आप लेकर आएँ बच्चों को, तो क्रिएटिविटी और इनोवेशन की इंतहा तो हमें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हो की शख्सियत में बदरजा अतम मिल रही है। और मैं आपको बताऊं क्या क्रिएटिविटी और क्या इनोवेशन। सबसे बेहतरीन इंटेलिजेंस नेटवर्क अगर किसी शख्सियत ने तारीख़ इंसानी में कायम किया था तो वह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शख्सियत थी। इतनी बड़ी ख़ित्ते पर फैली हुई हुकूमत में कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा था आपको पूरी इंटेलिजेंस रिपोर्ट मिलती थी। गो कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया, कोई कम्युनिकेशन के मॉडर्न ज़राए तो उस ज़माने में नहीं थे, मगर उसके बावजूद कासिद का मैसेंजर सिस्टम जिसको आप कहते हैं वो ऐसा ज़बरदस्त नेटवर्क बना हुआ था कि किसी भी ख़ित्ते में कोई भी जुल्म ज़्यादती होती थी, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मदीने में बैठ के ख़बर होती थी। ये बड़ा स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस नेटवर्क ग्राउंड के ऊपर आपने कायम किया हुआ था और वो ऐसे लॉयलिस्ट थे आपके कि आपको पूरी ख़बर सही तौर पे पहुंचाया करते थे, जिसके अकॉर्डिंगली हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो डिसीशन मेकिंग करते थे।
یہ ان کا پریکٹیکل اپروچ پروسیس تھا۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ اتنے بڑے خطے کو سنبھالنے کے لیے فوجی چھاؤنیوں کا تصور حضرت عمر فاروق نے پیش کیا، کب، کہاں اور کتنے فاصلے پر فوجی چھاؤنی قائم کرنی ہے، کتنے سولجرز وہاں ڈپلوائے کرنے ہیں، وہاں اسکروٹنی اور فلٹر کا کیا میکینزم ڈیولپ کرنا ہے، کون کہاں کیسے موو کرے گا۔ حضرت عمر فاروق کی دانشمندی، دور اندیشی اس زمانے میں اگر آپ اس کو ڈیٹیل سے اسٹڈی کریں آپ سرپرائز ہوں گے کہ یہ سارا سسٹم آپ نے قائم کیا تھا۔ خط و کتابت کا بہترین میکینزم آپ نے قائم کیا تھا۔ ساتھ ساتھ ایک اور بڑی حیرت انگیز بات ملتی ہے آپ کے دور کی کہ موبائل میڈیکل سپورٹ سسٹم آپ نے قائم کیا، جو کہ کارٹس ہوتی تھیں، بیل گاڑیوں کے پیچھے جو گاڑی لگی ہوئی ہوتی تھی، پہیوں پر چلتی تھی، آپ نے اس میں حکماء اور اتباع کو بٹھا کر دور دراز ان خطوں میں بھیجا جہاں میڈیکل فیسلٹیز اویلیبل نہیں تھیں۔ یہ سب کچھ آپ نے بڑی دانشمندی سے ترتیب دیا تھا۔ دشمن کے لیے وار اسٹریٹجی ڈیولپ کرنا، کس دشمن سے کس طرح کہاں لڑنا ہے، اور رومن سے کیسے لڑنا ہے، پرشین سے کیسے لڑنا ہے، وار اسٹریٹجیز کیسے پلان کرنی ہے، کس کو کہاں کمانڈر بنانا ہے اور کب کس کمانڈر کو پیچھے ہٹا کے کسی اور کو آگے لانا ہے، یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کریٹیو اور انوویٹیو پرسنالٹی ہی کا خاصہ تھا۔ بیت المال کے نظام کو اتنا مربوط آپ نے بنا دیا تھا کہ دور دراز کے خطوں میں بھی سائلین تک ان کو ان کا حق پہنچایا جاتا تھا۔ نو مسلموں کے لیے دینی امور کی تعلیم کا بندوبست کرنے کے لیے آپ نے ان کو باقاعدہ طور پہ ایسے انسٹیٹیوشن قائم کیے تھے کہ جو نیولی مسلم کنورٹ ہوتے تھے ان کو بیسک اسلامک نالج کو پرووائڈ کرنے کے لیے آپ نے پورا کریکولم مرتب کروایا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مساجد کو پراپر کمیونٹی سینٹرز کے اندر کنورٹ کیا تھا کہ جہاں مساجد عوام الناس کے مسائل سنتی تھیں، ان کے مسئلے حل کرتی تھیں، محض عبادت گاہوں تک مساجد کا رول نہیں تھا، یہ پوری ایک کمیونٹی سینٹر سروس جسے کہتے ہیں وہ پرووائڈ کیا کرتی تھیں۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے انوویٹیو اور کریٹیو ہوں گے آج سے 1400 سال پہلے، اور وہ سب چیزیں دے رہے ہوں گے کہ جو آج ماڈرن ڈے ٹائمز میں جو ماڈرن ریاستیں ہیں وہ ان کو ایڈاپٹ کر کے فالو کر کے فلاحی ریاست کے تصور دے رہی ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے 1400 سال پہلے یہ سارے تصورات نہ صرف دیے تھے بلکہ ان کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ بھی کر کے دکھایا تھا۔ اسی وجہ سے میں نے اس قسط کا عنوان یہی رکھا کہ حضرت عمر فاروق ہائیلی کریٹیو اینڈ انوویٹیو پرسنالٹی۔ اب اس قسط میں میں اپنی گفتگو بس یہیں تک ختم کر رہا ہوں۔ اگلی قسط میں جو کہ اصل میرا پوائنٹ ہے کہ ہمیں ایک کمپیریزن کرنا ہے، تقابل کرنا ہے کہ ہم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بہت لیتے ہیں اور بڑی بڑی گفتگو کرتے ہیں، تقاریریں کرتے ہیں اور بڑی جذباتی گفتگو بھی کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہم میں خود کتنا حضرت عمر فاروق کا جو یہ کریکٹر ہے، جو ایک پریکٹیکل پرسنالٹی جس کو آپ کہتے ہیں، وہ کتنی ہم میں نظر آتی ہے آج، خاص طور پر جو ہمارے دیندار طبقات ہیں۔ اگر ان کا کمپیریزن حضرت عمر فاروق سے کیا جائے تو کیا وہ تلخ تقابل ہوگا ان کریکٹرسٹیکل فیچرز کی روشنی میں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایگزیبٹ کیے آج سے 14 سال پہلے۔ انشاءاللہ اگلی قسط میں یہ کمپیریزن کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ۔